के खात्मे के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। कैसा अजीबो गरीब वाकया है। और ये वही फैसल वाउडा है जो एक टॉक शो के अंदर बूट लेकर पहुंच गए थे और इसका इजहार कर रहे थे कि मुस्लिम लीग नून आजकल सिर्फ और सिर्फ इस बूट को ही चमकाने का काम कर रही है और अब बूट बरदार अपने चक्कर में सुप्रीम कोर्ट जाएगा, ये किसी ने सोचा नहीं था। और वहां पर पहुंचने के बाद उसी बूट बरदार की जो कंधा है उसको इस्तेमाल किया जाएगा और नवाज शरीफ साहब की वापसी और ताहयात नाअहली के खात्मे की राह को हमवार कर दिया जाएगा। बहुत ही अजीबोगरीब किस्म की बल्कि दिलचस्प कहना चाहिए ये सिचुएशन पैदा हो गई है, क्योंकि एक जानिब इमरान खान साहब और उनके साथ जो उनके दीगर हवारी मौजूद है वो बार बार इस बात का इजहार कर रहे हैं जनाब के नवाज शरीफ साहब को और मुस्लिम लीग नून को NRO 2 मिल गया है, इसहाक डार साहब वतन वापस आ गए हैं और जल्द नवाज शरीफ साहब भी वतन वापस आ जाएंगे और ये सब कड़ियां जाकर जुड़ती हैं NRO से। लेकिन किसी ने भी ये सोचा नहीं होगा कि नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी और नाअहली के खात्मे की राह कौन हमवार करेगा। वही शख्सियत हमवार करेगी जो इमरान खान साहब के बिहाफ के ऊपर इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ता कर रही है और इमरान खान साहब और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो खलीज है उसको कम करने की कोशिश कर रही है, एक नई डील बनाने की कोशिश कर रही है। और इन कोशिशों के ही नतीजे में इमरान खान साहब की मुलाकात हुई थी ईवान सदर में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के साथ। और अंदाज़ा करें आपके एक जानिब ये कोशिशें हो रही हैं और दूसरी जानिब जो लोग जो मनसूबा साज होते हैं उन्होंने कैसे कैसे मंसूबे बना लिए, कैसी कैसी सिचुएशंस डेवलप कर दी हैं। अगर आपको मेरी बात पे यकीन नहीं आ रहा तो आज आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की प्रोसीडिंग्स को उठा के देख ले, जिसकी खबरें इस वक्त तमाम नेशनल मीडिया के ऊपर मौजूद हैं, वेबसाइट्स के ऊपर भी मौजूद हैं, टीवी चैनल्स भी वो खबरें चला रहे हैं कि जनाब आज मोअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब ने फैसल वाउडा की नाअहली केस की समाअत के दौरान इस बात का इजहार कर दिया है कि ये जो आर्टिकल 62(1)(f है ये एक ड्रैकोनियन लॉ है, एक काला कानून है, एक ऐसा कानून है जिसके जरिए लोगों की सियासी जिंदगी की गर्दनें काटी जाती हैं। और ये वही शख्सियत ये वाले रिमार्क्स दे रही हैं जिन्होंने नवाज शरीफ साहब की ताहयात नाअहली का फैसला तहरीर फरमाया था और वहां पर इस बात को भी तहरीर फरमाया था कि जनाब किसी भी रुकने पार्लियामेंट की जो अहलियत है वो इस बात से मशरूत होती है कि वो कितना सच बोलता है और कितना अमानतदार है। यानी सदाकत और अमानत के जो पैमाने थे उसको तय किया गया था और उसी फैसले के अंदर ये बात भी तहरीर कर दी गई थी बड़े वाज़ेह अंदाज में कि जनाब ये जो छुपाना है, हकायक को छुपाना है, ये भी या अगर किसी गलती की बुनियाद के ऊपर भी कोई चीज़ मिस हो जाए, बताने से रह जाए, तो भी ये जो नाअहली की तलवार है ये गिरेगी गर्दन के ऊपर, सियासी जिंदगी की गर्दन के ऊपर ये तलवार गिरेगी और गला कटेगा। ये बात तय कर दी गई थी और एक नहीं कई फैसले इस बात की गवाही देते हैं। अगर नवाज शरीफ साहब की नाअहली की बात करें तो दूसरी नाअहली आती है जिसको उस वक्त ये कहा गया था कि मामले को बैलेंस करने के लिए की गई है, वो है जहांगीर तरीन साहब की। यानी इमरान खान साहब के ये जो दोनों बदतरीन इस वक्त के सियासी मुखालिफिन हैं उनके लिए जो रियायतें हैं वो मिल जाएंगी अब जो है फैसल वाउडा के केस के अंदर, क्योंकि इस केस के अंदर कुछ दिलचस्प इवेंट्स होने जा रहे हैं। और अगर ये ऑब्जर्वेशन सामने आ रही है कि जनाब ये एक ड्रैकोनियन लॉ है, ये एक ऐसी प्रोविजन है, ये एक काला कानून है, तो अब ये काला कानून चिट्टा होने जा रहा है, या चिट्टे के बाद नीला होने जा रहा है, पीला होने जा रहा है, लाल होने जा रहा है। तशरीह जनाब की जो है इख्तियार है और उस तशरीह को कोई बंदा चैलेंज नहीं कर सकता। इस प्रोसीडिंग के अंदर और कौन कौन सी चीज़ें ज़ेरे बहस आई और किस तरीके से अब इस मामले को आगे बढ़ाया जाएगा, और अगर ये वाकईतन एक ड्रैकोनियन लॉ है तो फैसल वाउडा साहब के केस में इस ड्रैकोनियन लॉ से फैसल वाउडा साहब को कैसे बचाया जाएगा, और अगर फैसल वाउडा साहब इस ड्रैकोनियन लॉ से महफूज रहते हैं तो फिर इसका इतलाक नवाज शरीफ साहब और जहांगीर तरीन साहब के ऊपर कैसे होगा। इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं, इसके ऊपर तफसील के साथ आपके साथ डिस्कशन करूंगा। लेकिन उससे पहले एक और खबर है जिसका जिक्र करना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि इमरान खान साहब ने कल एक इंटरव्यू दिया 92 चैनल के डॉक्टर मुईद पीरजादा को और उसके अंदर उन्होंने एतराफ कर लिया वाज़ेह और दो टोक अंदाज में, और एतराफ किया कि बुशरा बीबी ने फोन कॉल की थी। किसको? डॉक्टर अरसलान खालिद को। वही अरसलान बेटा, इसको गद्दारी के साथ लिंक कर दो। इस बात की किसी भी जगह पर पीटीआई के जो टॉप लीडरशिप है उसने इस बात का इजहार कभी भी नहीं किया था कि जनाब ये जो ऑडियो कॉल है ये फेक है या ये दुरुस्त है। उन्होंने इस पर चुप साध
بدلی تھی, وہ انہوں نے اس طرح کا جیسچر دیا تھا جیسے یہ کام کبھی ہوا ہی نہیں. اور عمران خان صاحب نے چونکہ بہت ساری چیزوں کو اب لنک کرتے ہیں نا آج کل, چونکہ ان کا یہ بیانیہ بن گیا ہے چور, چوکیدار, نیوٹرلز, اور اس کے بعد یہ والے اس بیانیے کے اندر انہوں نے اس چیز کو بھی فٹ کر دیا اور اس کا ذمہ بھی انہوں نے نیوٹرلز کے اوپر ہی ڈال دیا, یہ کہتے ہوئے کہ بشرا بی بی عرف پنکی پیڈی صاحبہ نے پرائم منسٹر کی سیکیور لائن کے اوپر گفتگو کی تھی. اب یہاں پر دو چیزیں سامنے آتی ہیں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ وزیر اعظم کی سیکیور لائن کو استعمال کرنے کا اختیار محترمہ بشرا بی بی صاحبہ کو کس نے دیا کہ وہ پرائم منسٹر کی سیکیور لائن پر فون اٹھائے اور فون گھما دیں. پہلی بات تو یہ. دوسری بات بھی بالکل ٹھیک ہے کہ جناب اگر وہ پرائم منسٹر کی سیکیور لائن تھی تو اس سیکیور لائن کو بگ کیوں کیا گیا, وہاں سے ٹیلی فون کالز کو ریکارڈ کیوں کیا گیا, اور وہ ریکارڈز جو ٹیلی فونک کانورسیشنز ہیں یہ باہر کیسے آئیں, یہ بھی ایک امپورٹنٹ سوال ہے. اور اس کا مطلب یہ بنتا ہے, یہ دونوں چیزوں کو عمران خان صاحب نے اگر لنک کیا ہے تو اس کے پیچھے ان کا کوئی نہ کوئی مقاصد تو ہوں گے یہ بات کرنے کے. عمران خان صاحب ایویں ہوا پہ تو نہیں بات کر سکتے. اب یہ تو نہیں کہہ سکتے عمران خان صاحب نے کوئی بنگی مار دی ہے. عمران خان صاحب آج کل جو بھی پولیٹیکل بیان بازی دے رہے ہیں وہ بڑی ویل کیلکولیٹڈ ہے, اور اس کے نتیجے میں انہوں نے جو اپنا چیس بورڈ بچھایا ہوا ہے اس کے اوپر وہ اپنی چالیں چلتے ہیں تاکہ وہ اسٹیبلشمنٹ کا جو کنگ ہے اس کو چیک میٹ کر سکیں, لہٰذا وہ اپنے نپے تلے انداز کے اندر گیم کر رہے ہیں. اب اگر انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا اور انہوں نے اس بات کی تصدیق کی کہ بشرا بی بی نے جو فون کال کی تھی وہ ڈاکٹر ارسلان خالد کو کی تھی, اس بات کی انہوں نے تصدیق کر دی. اب اس تصدیق کا مطلب کیا ہے کہ عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ صرف یہ ایک کال نہیں ہے, اس کے ساتھ ساتھ بے شمار ٹیلی فون کالز ہوں گی یقینی طور پر جو لیک ہوں گی. جس طریقے سے اعظم خان صاحب کے ساتھ ان کی جو گفتگو ہے وہ لیکی گئی, اور اس کے اوپر بھی عمران خان صاحب نے جو ایک انٹرویو دیا تھا کچھ دن پہلے اس کے اندر بھی انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا کہ میری اور اعظم خان کی جو گفتگو ہو رہی تھی اب وہ تو سیکیور لائن پر ہو رہی تھی. البتہ جو دوسری ان کے ساتھ ملاقات ہوئی جس کے اندر اسد کیسر, شاہ محمود قریشی صاحب موجود تھے, وہ کمرے میں ہوئی تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ کمرہ بھی بگ تھا اور ٹیلی فون لائن بھی بگ تھی, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے پہلے ہی یہ والا ماحول بنانا شروع کر دیا ہے کہ اگر میری کچھ اور آپ کے سامنے آڈیوز سامنے آئیں یا ویڈیوز سامنے آئیں تو اس کو آپ نے ذہن میں بنا لیں کہ جناب یہ جو ہے ایسی جو تمام تر حرکتیں ہو رہی ہیں یہ موجودہ حکومت کی طرف سے نہیں ہو رہی, یہ ان کی طرف سے ہو رہی ہیں جن کے ساتھ میں نے متھا لگایا ہوا ہے, جن کو میں اس وقت ٹف ٹائم دینے کی کوشش کر رہا ہوں, جن کے لیے میں لوگوں کو تیار کر رہا ہوں کہ صرف ان لوگوں کو نہیں ہم نے چھوڑنا بلکہ ہم نے ان کو بھی رگڑا لگانا ہے. ٹیکسلا کے جلسے میں عمران خان صاحب نے یہ بات کی, بلکہ لوگوں سے ہاتھ اٹھا کر انہوں نے اس بات کی تصدیق بھی کی کہ جناب یہی ہونا چاہیے اور یہی ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ پرائم منسٹر آفس کے اندر صرف پولیٹیکل گفتگو نہیں ہوتی, دیگر اہم جو ریاستی معاملات ہیں, جو حکومتی معاملات ہیں, ان کے اوپر بھی گفتگو ہوتی ہے. اگر یہ والی آڈیوز سامنے آ جائیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ باقی آڈیوز بھی محفوظ نہیں ہوں گی, اور وہ اگر کسی دشمن ملک کے ہاتھ لگ جائے تو ہمارے تو سارے کا سارا بھٹا ہی بیٹھ جاتا ہے. بلکہ اس انٹرویو کے اندر انہوں نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ یہ والی جو میری آڈیو تھی اعظم خان کے ساتھ, اس پر تو بہت عرصہ پہلے انصار عباسی نے ایک سٹوری بھی کر دی تھی, تو اس کو وہ یہ آڈیو کس نے دی تھی؟ اس وقت تو یہ آڈیو منظر عام پر نہیں آئی تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت چند سلیکٹڈ لوگوں کو بلا کر یہ آڈیو سنوائی گئی اور بتایا گیا کہ جناب ایسی کوئی چیز نہیں ہے, تاکہ سائفر کے حوالے سے عمران خان صاحب نے جو غیر ملکی سازش ہے اس کے اندر امریکی انوالومنٹ کا بیانیہ بنایا تھا اس بیانیے کو کاؤنٹر کیا جا سکے, اور اس کے لیے یہ والی آڈیو جو ریکارڈ کی گئی تھی یہ اس وقت سنوائی گئی تھی. اور اسی طریقے سے ان کا یہ کہنا تھا, آپ کو یاد ہے کہ ایک انٹرویو کے اندر انہوں نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ انہوں نے میرے لیے میری کوئی جو ہے وہ اخلاق باختہ ویڈیو بنائی ہوئی ہے جو ڈیپ فیک ٹیکنالوجی کے ذریعے بنائی ہوئی ہے, مجھ پہ میرے کریکٹر کے اوپر اب یہ حملہ کرنے جا رہے ہیں تاکہ یہ بتایا جا سکے. میں لوگوں کو ابھی پہلے ہی بتا رہا ہوں کہ جناب آپ نے ایسی کسی بھی ویڈیوز کے اوپر یقین نہیں کرنا کیونکہ یہ ساری ویڈیوز جھوٹی ہوں گی. اب خود یہ باتیں جب سامنے آ رہی ہے, وہ جو ہیکنگ اکاؤنٹس ہیں ان کے
उसके ऊपर अब मुझे नहीं पता वो हैकिंग अकाउंट्स दुरुस्त हैं या गलत हैं, लेकिन चूंकि ये चीज़ें वहाँ पर चल रही हैं कि जनाब इमरान खान साहब की, वो मैंने आपको एक स्लग भी दिखाया था कि जनाब 5 वीडियोज़ उस अपने हैकर अकाउंट ने अपने अकाउंट पर बताई हैं कि जनाब मेरे पास ये वाली 5 वीडियोज़ मौजूद हैं जो मैं बहुत जल्द लीक करूँगा। अभी तक लीक नहीं हुई, लेकिन माहौल इसी हवाले से बनाया जा रहा है कि जनाब ऑडियोज़ हैं, एक तरफ से आएंगी तो दूसरी तरफ से वीडियोज़ आएंगी, और उसके लिए ये सारे का सारा सीक्वेंस जो है बनाया जा रहा है। इमरान खान साहब के इतराफात भी इसी सिमत की तरफ इशारा कर रहे हैं कि वो उन्होंने भी प्रीएम्प्ट करना शुरू कर दिया है, और इस प्रीएम्प्ट करते हुए उन्होंने ये जो हमारे वो लोग हैं जो जिनके बारे में इमरान खान साहब ने उनका लफ्ज़ इस्तेमाल किया, तो ये जो उन लोगों के पास जो चीज़ें हैं, इमरान खान साहब ने पहले ही इसके बारे में माहौल बना दिया कि नहीं जनाब अभी मज़ीद चीज़ें आएंगी, आपने घबराना नहीं है। अब मज़ीद चीज़ें आएंगी या नहीं आएंगी ये एक अलग हकीकत है, लेकिन जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं अगर हम उन पर नज़र दौड़ाएं तो इमरान खान साहब के जो बयानियाँ इस वक्त बन रहा है वो इस वक्त अगर हम देखें तो वो उनकी ऑडियो लीक्स के बाद, ख़ास तौर पर साइफर लीक के बाद जिसके अंदर वो ये कहते सुने गए हैं लेट्स प्ले विद इट, तो इसका मतलब ये है कि उस बयानिए के ऊपर हमला करने की कोशिश की जा रही है ताकि ये जो इमरान खान साहब ने नैरेटिव बनाया है वो एक तो झूठा साबित हो, और फिर लोगों के जहन के अंदर भी वो जो इमरान खान साहब के प्लेन फॉलोअर्स हैं उनके जहन के अंदर भी ये बात आए कि यार ये जो बंदा हर एक बात कर रहा है वो सच्ची नहीं होती, उसके अंदर झूठ की भी आमेज़श होती है। अब अगर ये झूठ साबित हो जाए तो फिर क्या होगा, फिर वो सदाकत और अमानत वाला मामला आ जाएगा सामने, क्योंकि इसके हवाले से भी बहुत सारी चीज़ें मंजर आम पर आ रही हैं। फॉरेन फंडिंग केस के अंदर जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का फैसला है वो भी बड़ा वाज़ेह है, उसके अंदर ये भी बताया गया कि जनाब ममनुआ फंडिंग ली गई, उसके अंदर ये भी बताया गया कि इमरान खान साहब की तरफ से झूठा बयान हल्फी दाखिल कराया गया था, फिर उस बयान हल्फी को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज करके इमरान खान साहब की नाअहली के लिए एक रेफरेंस है वो दायर कर दिया गया। इसी तरीके से तोशा खाना वाले मामले के अंदर भी एक रेफरेंस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर ज़ेर समात रहा, जिसका फैसला महफूज कर लिया गया, और जिसके बारे में ये इतलात थी कि वो पिछली जुमेरात को उसका फैसला आना था, लेकिन पता नहीं क्या वजूहात थी कि इलेक्शन कमीशन ने उस फैसले का ऐलान रोक दिया और अभी तक उसकी नई उन्होंने कॉज लिस्ट जारी नहीं की। अलबत्ता ये इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब की जो नाअहली है उसके खासे इम्कानात पाए जाते हैं, और अगर इलेक्शन कमीशन की तरफ से या किसी अदालत की तरफ से इमरान खान साहब को नाअहल किया जाएगा तो फिर वो यकीनी तौर पर मामला जाएगा अदालत के अंदर, और अदालत उस केस की समाअत करके या तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फैसले को नल एंड वॉइड कर देगी, रद्द कर देगी, रद्दी की टोकरी में फेंक देगी, या इलेक्शन कमीशन के फैसले को नाफिज कर देगी और कहेगी कि जनाब ये वाला फैसला बिल्कुल दुरुस्त है। अगर ये वाला मामला है तो उसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब की नाअहली के मामले ने सूनर और लेटर जो एपेक्स कोर्ट्स हैं उसके अंदर जाना, चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो चाहे वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हो, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान नाअहली के हवाले से उनका जो मौक़िफ़ है वो बड़ा वाज़ेह रहा है माजी में, क्योंकि नवाज शरीफ साहब की जो नाअहली थी उसके ऊपर भी वो जो ब्लैक लॉ डिक्शनरी का सहारा लेते हुए नवाज शरीफ साहब को नाअहल किया गया, और इसी तरीके से जहांगीर तरीन साहब को ताहयात नाअहल किया गया, और उसके अंदर जो प्रिंसिपल्स हैं आर्टिकल 62(1)(f) के इतलाक के वो वाज़ेह कर दिए गए, और ये बता दिया गया कि ये चीज़ें हैं, अगर इनकी खिलाफ वर्जी होगी तो आर्टिकल 62(1)(f) लागू होगा। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फैसल बाउडा के केस के अंदर उन्हीं जो प्रिंसिपल्स थे, वही पैरामीटर्स जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से सेट किए गए थे, उन्हीं का इतलाक करते हुए फैसल बाउडा साहब को नाअहल कर दिया। अब सिचुएशन क्या बन रही? अब सिचुएशन ये बन रही है कि फैसल बाउडा साहब जो अपनी नाअहली का फैसला है इलेक्शन कमीशन का वो लेके चले गए हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इसका मतलब यह है कि इमरान खान की नाअहली मुमकिन तौर पर अगर होती है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फैसले के मुताबिक, तो वो फैसला भी कहाँ चैलेंज होगा? इसका मतलब है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज होगा। इसका मतलब ये है कि आर्टिकल 62(1)(f) कि अब असर नौ तशरी होगी। मतलब तो इसी बात का ऐसे ही निकाला जा सकता है, क्योंकि अगर हम देखें फैसल बाउडा का जो केस आज चला है उसके अंदर मिस्टर जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब ने 62(1)(f) को ड्रैकोनियन कानून, उन्होंने उसको कहा कि ये ड्रैकोनियन कानून है, ये उनके रिमार्क्स थे, और उनका ये कहना था कि हम इस केस को नहायत एहतियात से सुनेंगे और इस बात का जायज़ा लेंगे कि इलेक्शन कमीशन के पास आर्टिकल 62(1)(f) के तहत नाअहली का इख्तियार है या नहीं। लेकिन अगर वो ये बात कह रहे हैं कि आर्टिकल 62(1)(f)
جو ہے یہ ایک ڈریکونین لا ہے. تو اس ڈریکونین لا کے ذریعے آلریڈی دو جو پولیٹیشنز تھے ان کے پولیٹیکل کیریئر کی گردن ان کا جو ہے وہ سر قلم کر دیا, گردن اڑا دی گئی. اور اگر وہ ڈریکونین لا تھا تو اس کا مطلب یہ ہے, یا اب بن گیا ہے ڈریکونین لا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو اطلاق کیا گیا تھا ماضی میں, وہ اس مرتبہ اگر کوئی اپنا سامنے آ جائے گا تو اس کے اوپر اطلاق نہیں کیا جائے گا. فیصل ووڈا صاحب آ جاتے ہیں یا عمران خان صاحب آ جاتے ہیں اور جو الیکشن کمیشن ہے ان کو بھی 62(1)(f) کے تحت ہی نااہل قرار دیتی ہے, ممکنہ طور پر, امکانی بات کر رہا ہوں. تو وہ سپریم کورٹ میں آئے گا معاملہ, اور اگر وہ سپریم کورٹ میں آئے گا تو ریلیف ملے گا اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ڈریکونین لا ہے. اب اگر یہ اس پر ان کو ریلیف ملتا ہے اور الیکشن کمیشن نے جو پرنسپل سیٹ کیے تھے سپریم کورٹ آف پاکستان کی فیصلے کی روشنی میں, وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جا کے یہ کہتا ہے کہ جناب ہم نے تو, آپ ہی نے جو ہمیں اصول بتائے تھے, ہم نے تو انہی اصولوں کے اوپر عمل درآمد کرتے ہوئے فیصل ووڈا کو نااہل کیا. اب اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو نااہلی غلط ہے, ہمارے پاس آرٹیکل 62(1)(f) کا اطلاق نہیں ہو سکتا, تو پھر وہ جو گنجائش ہے جس کا میں نے گفتگو کے آغاز میں ذکر کیا تھا کہ فیصل ووڈا کی معرفت ہی یہ سب کام ہونا ہے, انہی کا کندھا استعمال ہونا ہے, تو پھر وہ جو پروویژنز اس وقت اس فیصلے کے اندر سامنے آئیں گی, انہی پروویژنز کا فائدہ نواز شریف صاحب اور جہانگیر ترین صاحب کو ملے گا یقینی طور پر, کیونکہ یہ سیٹ پریسیڈنٹس ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ جناب فیصل ووڈا کے لیے قانون الگ ہو جائے, نواز شریف کے لیے قانون الگ ہو جائے, ایک وہی جج صاحب ایک کے لیے تشریح دوسری کر دے اور دوسرے کے لیے تشریح بالکل مختلف کر دے. کالا قانون اگر چٹا ہونا ہے, لال ہونا ہے, نیلا ہونا ہے, پیلا ہونا ہے, تو وہ اسی کورٹ آف لا سے ہونا ہے. اور البتہ یہ ہے کہ ایک جج نہیں ہوگا, دوسرا جج ہوگا, دوسرا نہیں ہوگا, تیسرا ہوگا. لیکن اگر ایک ہی جج پہلے کہے کالا ہے, پھر کہے چٹا ہے, پھر کہے نیلا ہے, پھر کہے پیلا ہے, ایسا تو ممکن نہیں ہے. پھر تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس معاملے کو کسی اور طریقے سے دیکھنا پڑے گا. اور اس کو اگر ہم دوسرے طریقے سے دیکھیں تو یہی صورتحال سامنے آ رہی ہے کہ نواز شریف صاحب کی نہ صرف وطن واپسی ہوگی بلکہ ان کی تاحیات نااہلی کے خاتمے کی راہ بھی ہموار ہوگی. اور یہ فیصل ووڈا کا کیس اور اس کا فیصلہ وہ جو آپشنز ہیں ان کو ڈٹرمائن کرے گا, ان کا تعین کرے گا, اور پھر اسی راستے پر چلتے ہوئے نہ صرف جہانگیر ترین کو ریلیف ملے گا بلکہ نواز شریف صاحب کو بھی ریلیف ملنے کے امکانات پیدا ہو جائیں گے. کیونکہ اس کے بعد تو پھر لاڈلا ہے, لاڈلے نے جب آنا ہے تو پھر آپ کو پتہ ہی ہے عمران خان صاحب کا کیس جب آئے گا سامنے تو پھر جو کالا ہے وہ سفید اور سفید کالا, کچھ اس قسم کی چیزیں ہوں گی. دیکھنا یہ ہے کہ وہ اب کیا صورتحال ہوتی ہے اور اس کے بعد یہ جو نااہلی کا خاتمہ ہے 62(1)(f) اس کے لیے کون سے راستے متعین کیے جاتے ہیں. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ.